Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the Beneficent and ever merciful. Assalamu alaikum and good morning. How are you, students? This is Muhammad Rizwan Qureshi, Associate Professor, Government College, University, Hyderabad. Dear students, you are welcome to listen the lecture. In this lecture, we are going to discuss the verb. Dear students, as you know that verb is a saying word or verb is an action word. verb जो है वो लफ्ज़ हुआ करता है जिससे किसी काम के करने या होने का पता चलता है. फॉर एग्जाम्पल, डू, डिड एंड डन, और विल डू और शैल डू. तो ये तमाम जो एग्जाम्पल्स हैं ये एक वर्ब डू की फॉर्म्स हैं, जो कि सेकंड फॉर्म डिड यानी डू से करना से किया, एंड डन यानी पास्ट पार्टिसिपल, इट डोनेट्स द रिमोट पास्ट यानी किया था. एंड इसी तरह विल डू और शैल डू ये जाहिर करता है कि कोई काम फ्यूचर टेंस में होगा या किया जाएगा. Yes, please. Here on the slide, you see that a verb is a word that describes an action being done by someone or something. यानी verb जो है वो वर्ड है जो किसी काम को बयान करता है जो कि किसी शख्स के ज़रिए या किसी चीज़ के ज़रिए अंजाम पा रहा होता है. यानी वो कोई काम कोई शख्स कर रहा है या कोई चीज़ कर रही है, कोई भी मशीन कर रही है या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे किसी काम के करने या होने का पता चलता है, तो हम उसे वर्ब कहते हैं. और डियर स्टूडेंट्स, वर्ब जो है किसी भी सेंटेंस में इतना इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है कि इसके बगैर कोई सेंटेंस बन ही नहीं सकता. यानी ये लाजमी पार्ट होता है किसी भी सेंटेंस का. एग्जाम्पल में आपको एक नज़र आ रहा है, हॉर्स जो है वो गैलपिंग करते हुए दौड़ते हुए नज़र आ रहा है. तो ये आपको इसमें कोई काम नज़र आ रहा है. द हॉर्स इज़ रनिंग, कि घोड़ा दौड़ रहा है. तो यानी किसी भी काम या किसी एक्शन को जो है आप होते हुए इसमें फिगर के ज़रिए बिल्कुल विटनेस कर रहे हैं. फिर नेक्स्ट में आप आइए, जिस तरह हमने पढ़ा कि a verb is a word which describes or narrates something. कि verb जो है वो क्या है, वो एक ऐसा वर्ड है जो कि किसी काम को बयान करता है, describes और narrates something, किसी भी बात को किसी भी चीज़ को बयान किया करता है. तो इसकी काइंड्स जो है ये आप देख रहे हैं कि ट्रांजिटिव वर्ब एंड इंट्रांजिटिव वर्ब के दो जो इसकी काइंड्स आपको स्लाइड में नज़र आ रहे हैं. तो ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होते हैं इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं. कि स्टूडेंट्स
ट्रांजिटिव वर्ब आप पढ़िए कि ट्रांजिटिव वर्ब्स और एक्शन वर्ब्स, कि ट्रांजिटिव वर्ब्स जो है वो एक्शन वर्ब्स होते हैं that have an object to receive that action, कि जिनको उस एक्शन के हासिल करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत हुआ करती है। यानी ऐसे वर्ब्स होते हैं, ये ऐसे वर्ब्स होते हैं कि जिनको ऑब्जेक्ट जरूर इस्तेमाल करना होता है। ऑब्जेक्ट के बगैर इनका मफहूम या इनका सेंस जो है वो कंप्लीट नहीं होता, तो ये ट्रांजिटिव वर्ब्स कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल देखें, एक सेंटेंस आपको नजर आ रहा है, ही रोड द बाइसिकल, यानी उसने बाइसिकल की सवारी की। तो ये देखें, रोड जो है RODE ये वर्ब है, इसके ऊपर आपको नजर आ रहा है वर्ब लिखा हुआ है छोटे लेटर्स में, और बाइसिकल जो है वो उसके नीचे जो लाइन बनी हुई है उधर आपको ऑब्जेक्ट नजर आ रहा है। ये बाइसिकल जो है इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है, और रोड RODE रोड ये वर्ब है। तो ये ऐसा वर्ब है कि अगर इसके लिए अगर हम ऑब्जेक्ट यूज ना करते तो ये जो है वो सेंटेंस ही न बन पाता, मुकम्मल नहीं होता, ही रोड होता, ये उसने सवारी की। तो जब तक हमने यहाँ कोई आर्टिकल कोई ऑब्जेक्ट नहीं लगाया तो ये जो है मुकम्मल मफहूम यानी कि सेंटेंस जो है इसका सेंस कंप्लीट नहीं दे पा रहा। तो अब जो है ये ऑब्जेक्ट लगाने के बाद इसने कंप्लीट सेंस जो हमें दिया है, तो इसलिए ये जो है एक्शन वर्ब्स ऐसे होते हैं, ट्रांजिटिव वर्ब्स और एक्शन वर्ब्स दैट हैव एन ऑब्जेक्ट टू रिसीव दैट एक्शन, के उस जो भी एक्शन सेंटेंस में डिस्क्राइब किया जा रहा होता है तो उसको रिसीव करने के लिए ऑब्जेक्ट का यूज जरूरी हुआ करता है। अगर हम ऑब्जेक्ट यूज ना करें तो वो सेंटेंस ही मुकम्मल नहीं होता, और किसी भी चीज की महसूस होती है कि इस सेंटेंस में कोई कमी है। इसी तरह नेक्स्ट टाइप जो है वो इंट्रांजिटिव वर्ब्स की देखेंगे आप, कि इंट्रांजिटिव वर्ब्स और एक्शन वर्ब्स, के इंट्रांजिटिव वर्ब जो है वो ऐसे एक्शन वर्ब्स होते हैं बट अनलाइक ट्रांजिटिव वर्ब्स, लेकिन ये ट्रांजिटिव वर्ब्स की तरह नहीं होते बल्कि उनसे मुख्तलिफ होते हैं कि इनका क्या काम होता है कि दे डू नॉट हैव एन ऑब्जेक्ट रिसीविंग द एक्शन, कि इनको किसी भी एक्शन को रिसीव करने के लिए जो है किसी ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पेश आती। कि ये सेंटेंसेस जो हैं ऐसे सेंटेंसेस बन जाते हैं इन वर्ब्स से कि उनको हम बग़ैर ऑब्जेक्ट के ही मुकम्मल सेंटेंसेस हम बना सकते हैं, उनको हम समझ सकते हैं, क्योंकि वो अपना कंप्लीट सेंस जो है वो हम देते हैं कि बग़ैर ऑब्जेक्ट के यूज़ किए हुए। फॉर एग्जाम्पल आप देखेंगे, ही लॉफ्ड वो हंसा, एंड ही जंप्ड उसने जंप लगाई। तो ये ऐसे वर्ड्स हैं कि इनको अपने जो है मीनिंग कंप्लीट करने में और एक्शन के इजहार करने में जो है किसी ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है। तो ये इनको एक्शन जो है वो रिसीव करने के लिए विदाउट ऑब्जेक्ट ये अपना कंप्लीट सेंस आपको दे रहे हैं। नेक्स्ट स्लाइड में आप देखेंगे कि फर्दर टाइप्स भी जो है वो वर्ब्स की दी गई हैं, कि देयर आर 3 फर्दर टाइप्स ऑफ वर्ब्स, कि इसके अलावा मज़ीद 3 जो है दीगर किस्में भी हैं वर्ब्स की, और आपको कुछ इसके इन 3 के अलावा दीगर और किस्में भी काइंड्स जो है वो वर्ब्स की मिल जाएंगी अगर हम ज़्यादा डिटेल में जाएंगे। तो फिलहाल जो है हम ये जो इम्पोर्टेंट टाइप्स हैं उन्हीं को हम देख रहे हैं कि जो ज़्यादा हम यूज़ किया करते हैं आमतौर पर, एक्शन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब एंड लिंकिंग वर्ब। तो देखते हैं कि ये तीनों जो टाइप्स हैं वो क्या क्या काम अंजाम देती हैं। तो आप देख रहे हैं ये स्टूडेंट्स कि एक्शन वर्ब वो हुआ करते हैं जो कि काम के बारे में बताते हैं, यानी किसी काम को होते हुए जो है वो
جو کہ کنٹینیوٹی آپ میں دیکھ رہے ہوتے ہیں اس وقت ایکشن، یعنی کہ دس ٹیلس واٹ دا سبجیکٹ از ڈوئنگ، کہ یہ ورب ایسا ورب ہوتا ہے کہ جو یہ بتاتا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ ایک سبجیکٹ جو سینٹینس کا ہے وہ کیا کر رہا ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھ رہے ہیں رین، ٹھیک ہے، جو رن کا جو سیکنڈ فارم ہے کہ یہ یعنی کہ بھاگنا یا دوڑنا سے سیکنڈ فارم دوڑا یا بھاگا. اسی طرح واک جو ہے وہ فرسٹ فارم ہے، اور اسی طرح سوئم تیرنا، ٹھیک ہے، اور ٹیل کہنا یا بتانا، اور ہائڈ جو ہے وہ چھپنا. تو یہ تمام ایسے ورڈس ہیں جو کہ ایکشن کو ظاہر کر رہے ہیں، جو کہ باقاعدہ اپنے یوز کے ساتھ جو ہے وہ ایکشن بھی کا اظہار بھی کیا کرتے ہیں. اور ہیلپنگ وربس کون سے وربس ہوتے ہیں کہ جن کو ہم آکسیلری وربس بھی کہتے ہیں، کہ جو کہ کسی مین وربس کے ساتھ جو ہے کسی سینٹینس میں یوز ہوا کرتے ہیں. اس لیے وہ کسی بھی پراپر ٹینس کو اظہار کرنے کے لیے. ہم یہاں پڑھتے ہیں کہ helping verbs also called an auxiliary verb، ان کو جو ہے auxiliary verb کہا جاتا ہے، which combines with main verb to help it express the tense، جو کہ مین verbs کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن ان کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ ایکسپریس کرتے ہیں کسی بھی سینٹینس میں ورب کا ٹینس یا اس کا موڈ یعنی حالت اور وائس، اس کی کیفیت بتاتے ہیں کہ یہ ایکٹیو میں ہے یا پیسیو میں ہے. اور موڈ جو ہے اس سے مراد یعنی اس کی کیفیت ہے کہ وہ اس کی حالت جو ہے کیسی سبجیکٹیو ہے، سبجیکٹ کے طور پر یوز ہو رہا ہے، یا آبجیکٹیو موڈ ہے تو آبجیکٹ کے طور پر یوز ہو رہا ہے، یا دیگر جو انفینیٹیو ہوتا ہے تو وہ موڈ ہے. تو یہ دیکھیں دے آر ایڈڈ بفور دا ورب، یہ جو ہے ہیلپنگ وربس یا آکسیلری وربس جو ہے وہ جو کہ مین وربس ہیں ان سے پہلے جو ہے وہ استعمال کیے جاتے ہیں، ان کو ایڈ کیا جاتا ہے. اور کامن ہیلپنگ وربس آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں، یہ دیکھیں بی ای بی اینڈ ول، ڈو، شل، ہیو، اور کین، از اینڈ مینی. تو یہ آپ کو، اور اس کے علاوہ بھی جو ہے وہ کافی ہیلپنگ وربس ہیں جو کہ ہم یوز کیا کرتے ہیں ڈفرینٹ ٹینسز میں. تو کامن جو ہے وہ آپ کو یہ اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. اب ایگزامپل آپ دیکھیں گے کہ دا سولجرس آر ایڈوانسنگ فارورڈ. تو یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آر جو یلو شیڈ میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہیلپنگ ورب ہے، اور ایڈوانسنگ جو ہے وہ جو مین ورب اس میں سینٹینس میں جو کہ ایکشن ورڈ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، کہ اصل جو مین ورب ہے اس سینٹینس کا وہ ایڈوانسنگ ہے، لیکن اس کی ہیلپ کے لیے جو وہ آر یوز کیا گیا ہے، جو کہ اس کے ٹینس کو جو ہے وہ کلیئر کرتا ہے کہ یہ کون سے ٹینس میں یوز ہوا ہے، یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں یوز ہوا ہے. تو اس لیے جو ہے وہ آر ادھر یوز ہوا ہے، کیونکہ سولجرس جو ہے وہ پلورل ہیں، اور پریزنٹ کنٹینیوس میں جب پلورل ہوتے ہیں سبجیکٹ کو پلورل ہوتا ہے تو ہم آر یوز کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ آئی این جی فارم ورب کے ساتھ یوز کی جاتی ہے. تو اس طرح یعنی کہ اس کا ٹینس ہم نے دیکھا کہ کون سا ٹینس یوز ہوا ہے، یا موڈ یا وائس کے مطابق ہم چینج کیا کرتے ہیں. پھر دیکھیں گے آپ نیکسٹ جو وربس ہیں کا جو ٹائپ ہے اس کی لنکنگ وربس ہیں. یعنی کہ لنکنگ وربس وہ ہوتے ہیں جو کہ ملانے کا کام کرتے ہیں. فار ایگزامپل لنکنگ وربس آر دوز وربس which correct or link a subject to a noun or an adjective in a predicate. کہ جو لنکنگ ورب ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ کریکٹ کرتے ہیں یا لنک کرتے ہیں
سبجیکٹ کو کسی ناؤن سے یا کسی ایڈجیکٹیو سے پریڈیکیٹ میں. تو پریڈیکیٹ کو ہم اس طرح سمجھ لیتے ہیں کہ ایک سینٹینس میں جسے جو اگر ہم دو پارٹ کسی بھی سینٹینس کے ہم کرتے ہیں کہ سبجیکٹ اور سبجیکٹ کے علاوہ جتنا بھی حصہ ہوتا ہے سینٹینس کا وہ ریمیننگ جو پارٹ ہے وہ سارا پریڈیکیٹ ہوتا ہے. تو اس طرح ہم اگر 3 پارٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں تو سبجیکٹ، ورب اور آبجیکٹ ہوتا ہے. تو یہاں پریڈیکیٹ کی بات ہو رہی ہے تو سبجیکٹ کے علاوہ جتنا بھی پارٹ ہے وہ سارا پریڈیکیٹ ہوا کرتا ہے سینٹینس میں. تو اگزامپل آپ کو نظر آ رہی ہے کہ میسی از اے فٹ بال پلیئر. تو میسی جو ہے وہ یہاں سبجیکٹ ہے اور پلیئر جو ہے وہ ایک ناؤن ہے. تو ادھر جو لنک جو کیا ہے وہ از نے کیا ہے ان کو، یعنی سبجیکٹ کو ناؤن سے جو لنکنگ ہمیں جو کنیکشن ملا ہے وہ از نے اس کو کنیکشن لنکنگ کا جو ہے وہ پوزیشن یہاں پر دی ہے کہ اگر ہم یہاں پر اگر از یوز نہ کرتے تو پھر یہ سینٹینس ہمارا جو ہے وہ اس کا سینس ہی کلیئر نہ ہوتا. تو ہم نیچے سلائڈس میں دیکھ سکتے ہیں جو اسٹوڈنٹس کہ ورب سچ ایز اسمیل لوگ، یعنی کہ آپ کو کافی لسٹ ایک نظر آ رہی ہے. یہ تمام جو ہے ہم لنکنگ ورب کے طور پر یوز کر سکتے ہیں. اسمیل ہے، لک یا ٹیسٹ ہے یا فیل ہے، ریمین، ٹرن، اپیئر، بیکم، ساؤنڈ، سیم، گرو، اسٹے کین آلسو بی لنکنگ وربس. تو یہ دو دیگر وربس ایسے ہیں جو کہ لنکنگ وربس کے طور پر یوز کیے جا سکتے ہیں. تو اوکے اسٹوڈینٹس، it is hope that you have followed the lecture. For feedback, you are asked to discuss with your partner the verbs and its types and use them in your sentences. Wish you good luck. See you in next lecture. Thanks.